पेशावर हाई कोर्ट की जानब से बड़ा फैसला महफूज किया गया है। जो CM KPP सुहेल अफरीदी के हलफ के हवाले से बड़ा फैसला महफूज किया गया है। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की लीगल टीम भी इस वक्त अडियाला जेल के बाहर मौजूद है। नईम हैदर पंजोता कल सुहेल अफरीदी के साथ मौजूद थे। कानूनी टीम भी वहाँ पे पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की मौजूद है। जी नईम हैदर पंजोता साहब बताइएगा कि इस वक्त अडियाला जेल में तोशाखाना 2 केस की जो समाअत है उसका क्या फैसला आज मुतवक्के है? समाअत जारी है इस वक्त? बहुत शुक्रिया, बड़ी नवाजिश आपने मौका दिया जी। बिल्कुल समाअत जारी है। सुबह हमारी तरफ से दरख्वास्त लेकर, हमारी इस्तदा लेकर कुछ वकला को ये ड्यूटी लगाई गई थी कि लीडिंग कौंसल जैसे सलमान सफदर साहब और दीगर जितने हैं वो अवेलेबल नहीं हैं। कोई कराची में है, कोई कहीं है, क्योंकि परसों समाअत मुलतवी हुई थी तो नहीं किसी को पता था। अचानक से समाअत मुलतवी हुई तो अदालत ने उस इस्तदा को लगता है, क्योंकि मैं तो खुद नहीं जा सका अंदर, मैं हर हफ्ते आता हूँ, हर मंगल को मेरा नाम होता है लिस्ट के अंदर, लेकिन नहीं जाने दिया जाता। मर्जी है इनकी अपनी, लेकिन कानूनी तौर पर जो वकील जिसका वकालतनामा होता है उसका राइट होता है उस समाअत का हिस्सा बनना। ये फेयर ट्रायल के तकाजे पूरे करना एक कानूनी तकाजा है जो कि नहीं किए जा रहे। तो समाअत फिर भी ज़बरदस्ती जारी है। इसी तरह अगर बात की जाए अलीमा खान या बुशरा बीबी जो हैं उनकी फैमिली के हवाले से, अलीमा खान साहिबा को भी नहीं पता था कि समाअत होगी, और इसी तरह बीबी की जो फैमिली है वो भी सुबह आ रही थी तो उनको अचानक जब पता चला तो वो वापस हो गई कि क्योंकि जब इतला मिली कि लीडिंग कौंसल जो है वो अवेलेबल नहीं है और जाकर अदालत में दरख्वास्त दी जाएगी तो इस्तदा की जाएगी, तो ज़ाहिरी बात है सबको यही था कि समाअत जो है वो मुलतवी होगी। लेकिन समाअत मुलतवी नहीं हुई और अदालत समाअत की जा रही है। पता नहीं किस चीज़ की जल्दी है। जल्दी तो सबको पता ही है कि सजा देने की है, क्योंकि अगर देखा जाए तोशाखाना 2 केस के अंदर हाई कोर्ट के अंदर दरख्वास्त को इल्तवा का शिकार किए हुआ है, क्योंकि तोशाखाना 2 की अगर बरियत हो जाती है, यानी वो समाअत अगर कर ली जाती, सुन ली जाती, तो ये केस ही ना चलता। तो पहली ये बात है कि आपने बुनियादी तौर पर देखना है कि क्या ये केस चलने के काबिल भी है कि नहीं। ये केस चलने के काबिल नहीं है, क्योंकि चौथी दफा ये केस स्टार्ट किया गया। इससे पहले 3 दफा सजा दी जा चुकी है तोशाखाना में, और कानून ये कहता है कि एक जुर्म के ऊपर 1 दफा केस चल सकता है। हालांकि एक जुर्म भी नहीं किया, क्योंकि पैसे अदा करके कीमत जो पहले मौजूद थी 15% उसको बढ़ा के 50% करके और लीगल प्रोसेस करते हुए कोई चीज़ दी भी गई है। तो उसमें जो गवाहियां भी दी गई हैं वो भी इमरान खान साहब के हक में दी गई हैं कि वो घर नहीं लेकर गए बल्कि तोशाखाना के अंदर ही भी जमा करवाया, और उन्होंने बिल्कुल ठीक अपनी कीमत लगवाई, किसी पे प्रेशर नहीं डाला। कई लोग आकर ये गवाही दे चुके हैं। तो लिहाजा आज जब देखते हैं कि लग ये रहा है कि हो सकता है आज फैसला महफूज भी कर लिया जाए, लेकिन महफूज नहीं किया जा सकता, क्योंकि जब तक लीडिंग कौंसल्स को नहीं सुना जाता, जिस शख्स के ऊपर मुकदमा दर्ज होता है, जिस शख्स के खिलाफ ट्रायल चल रहा होता है, तो केस को नहीं कहा जा सकता कि फेयर ट्रायल है और उसके तकाजे तमाम पूरे किए गए। तो हम देख रहे हैं कि क्या आर्टिकल 10A की जो है वो जो उसके मंशा है उसको पूरा किया जाता है या नहीं किया जाता। तो अब समाअत जो है वो जारी है। खान साहब की बहनें जो यहाँ अवेलेबल थी उनमें से अलीमा आपा मौजूद थी, वो इधर घर से यहाँ पहुँच गई। अब उज़मा आपा और नौरीन आपा भी क्या पहुँच सकती हैं या नहीं पहुँच सकती, लेकिन बुशरा बीबी साहिबा की फैमिली जो है वो नहीं पहुँच सकेगी, क्योंकि 3-4 घंटे लग जाते हैं लाहौर से यहाँ आते हुए। तो समाअत तो अंदर जारी है। अगर आज से समाअत कल पर लेकर जाते हैं तो डेफिनेटली कल फिर इसके अंदर फैसला महफूज कर लिया जाएगा, क्योंकि फाइनल स्टेज के ऊपर जो है वो केस चल रहा है। लेकिन तोशाखाना 2 के अंदर बरियत की जो दरख्वास्त है इस्लामाबाद हाई कोर्ट के अंदर वो समाअत के लिए फिक्स नहीं हो रही, इसलिए कि इमरान खान साहब को जमानत ना कहीं मिल जाए अलकादर ट्रस्ट केस के अंदर और ये केस बरी ना हो जाए। लिहाजा बरियत से पहले सजा हो जाए या अलकादर में जमानत से पहले सजा हो जाए, ताकि खान साहब और बुशरा बीबी जेल के अंदर हैं। तो यहाँ इसकी केस की ये सूरत हाल है। अच्छा, दूसरी सूरत हाल इस वक्त बड़ी दिलचस्प मरले में पहुंच चुके हैं। पेशावर हाई कोर्ट ने बड़ा फैसला महफूज कर लिया है और अटॉर्नी जनरल से गवर्नर के हवाले से पूछ लिया गया है कि उनकी स्टेटस पता किया जाए कि और हलफनामा जो है वो लिया जाए। दूसरी तरफ हुकूमतें बड़ी दावा कर रही हैं कि ये जो है बस पर्ची फर्शी वाला वजीर आला बन चुके हैं। अदालतें जो है वो खुली हैं और ये अदालतों के जरिए जो है वजारत आला से हटा दिए जाएंगे। कानूनी सुकम कहाँ मौजूद है, क्या होने जा रहा है? क्या अदालतों के जरिए सुहेल अफरीदी का रास्ता रोका जाएगा हुकूमत की तरफ से? देखिए 2 मिनट के अंदर मैं सारा ब्रीफ कर दूंगा कि स्टोरी क्या चली। आर्टिकल 130 सब क्लास 8 के तहत जो चीफ मिनिस्टर है उसने इस्तीफा दिया, जो कि आईनी तौर पर उसका रेलेवेंट आर्टिकल है। तो लिहाजा कानूनी प्रोसेस फॉलो करते हुए, यानी उसमें कोई ऐसी हुक्म नहीं है या कोई कहीं पर ऐसा नहीं लिखा हुआ कि गवर्नर जो है उसे वापस भेजेगा
مسترد کرے گا، ایکسیپٹ کرے گا، کوئی ایسی چیز نہیں ہے. تو جب ایک شخص استعفیٰ دیتا ہے تو اس کا استعفیٰ جو ہے وہ مؤثر ہو جاتا ہے جو ہی وہ دیتا جاتا ہے. تو آرٹیکل 130 سب کلاس 8 جو ہے وہ کلیئر ہے، نمبر 1. نمبر 2، جب یہ گورنر کی طرف سے 3 دن بعد یہ کہا گیا کہ دستخط جو ہیں وہ میچ نہیں کر رہے، تو گورنر کے پاس کوئی اختیار نہیں تھا کہ وہ چیک کرے دستخط ٹھیک ہے یا نہیں. میں نے ایک بینکر سے رابطہ کیا، اسے پوچھا، میں نے کہا جی بتائیے کہ کیا یہ دستخط الگ الگ ہیں. اس نے کہا بھائی ایسے دستخط کے اوپر تو 2 کروڑ کا بے شک چیک آپ کیش کرا لیں. تو گورنر جو ایک بدنیتی کی بنیاد کے اوپر وہاں سے بھاگے، جو ہی اس کو پتا چلا کہ اب سہیل افریدی کا انتخاب ہونے جا رہا ہے تو یہ بھاگے، کیونکہ نہیں چاہتے کہ پی ہو، پورا پاکستان ہو، یہاں امن قائم ہو، یہاں معیشت ٹھیک ہو، یہاں بہتری کی طرف ملک بڑھے. یہ چاہتے ہیں کہ پاکستان تباہی کی طرف بڑھتا رہے. اس لیے یہ وہاں سے بھاگا کہ میں حلف نہ رہوں، جو کہ اس نے حلف کی جو ہے خلاف ورزی کی ہے، اس کے اوپر خود آرٹیکل 6 لگتا ہے. نمبر 2 بات یہ رہ گئی کہ یہ انتظامی معاملہ تھا. جو جب پشاور ہائی کورٹ کے اندر یہ معاملہ آیا، عدالت کو چاہیے تھا کہ انتظامی سائڈ پر دیکھتے ہوئے جیسے مخصوص نشستوں کے کیس کے اندر دیکھا گیا تھا، اور وہاں پر فوری طور پر یہ کہا گیا تھا کہ جا کر تمام لوگ یعنی تمام خواتین جا کے حلف لیں اور گورنر جا کے حلف لیں. یعنی انہوں نے کہا کہ جو اسپیکر ہیں وہ اویلیبل نہیں ہیں، حالانکہ وہ اویلیبل تھے، اور انہوں نے اس بنیاد کے اوپر اجلاس ملتوی کیا تھا کہ کورم پورا نہیں ہے. تو اس صورت کے اندر بھی انہوں نے ایک غلط حالانکہ کام کیا. جب وہاں پر لکھا ہوا ہے کہ لینا ناممکن ہو، تو ناممکن والا تو صورتحال نہیں تھی، لیکن اس وقت فوراً پشاور ہائی کورٹ نے آرٹیکل 255 سب کلاس 2 کا حوالہ دیتے ہوئے یہ کہا کہ حلف لیا جائے. اسی طرح ہم یہ استدعا کر رہے تھے عدالت سے کل 255 کی سب کلاس 2 کی جو ہے سب سیکشن 2 کی درخواست، سب کلاس 2 کی درخواست جو ہے وہ ہم نے جا کر دی، اور اس میں عدالت کو کہا کہ آپ فوری طور پر حکم جاری کیجئے انتظامی سائڈ پر دیکھتے ہوئے کہ یہ جو ہے حلف کوئی اور بندہ لے لے جو کہ آئین کے مطابق لیا جا سکتا ہے. صاحب یہ بتائیے گا، بجائے یہ کہ یہ کوئی ایسا حکم نامہ پاس کیا جاتا، بلکہ انہوں نے کہا کہ ہم گورنر کا موقف بھی لیں گے کہ گورنر صاحب جو ہیں اس کے اوپر کیا رپلائی دیتے ہیں. حالانکہ گورنر کا موقف لینا ضروری نہیں ہے، کیونکہ جب ناممکن ہو رہا ہو کسی چیف منسٹر کا حلف لینا تو فوری طور پر عدالت یعنی چیف جسٹس جو ہے حکم نامہ جاری کرتا ہے. سر لاسٹلی یہ بتا دیں، محفوظ ہوا ہے تو ہم امید رکھتے ہیں کہ عدالت جو ہے وہ فوری طور پر حکم جاری کرے گی، اور جو ہے وہ اس میں یہ کسی اور شخص یعنی اسپیکر صاحب کو منتخب کر دیں گے، نامزد کر دیں گے، اسپیکر صاحب جا کر حلف لے لیں گے. تو یہ کلیئر ہے. آج جو فیصلہ محفوظ کیا گیا ہے، اگر گورنر یہاں پہ موجود نہیں ہے تو اسپیکر کے علاوہ یا کسی اور بھی اتھارٹی جو ہے وہ حلف لے سکتی ہے؟ بالکل لے سکتی ہے، اور یہ آئین کے آرٹیکل 255 سب کلاس 2 کے تحت عدالت کا اختیار ہے کہ کسی اور شخص کو نامزد کریں، اور وہ نامزد کریں گے. آئین یہی کہتا ہے، اگر وہ آئین کی منشا نہیں مانتے، کچھ اور فیصلہ دیتے ہیں تو وہ غلط ہوگا. جو جمہوریت کے چیمپئن بن رہے تھے، جمہوریت کے دعوے دار بن رہے تھے، اب دیکھیں JUI پٹیشن لے کر چلی گئی ہے. بھائی تو کون ہے؟ پنجابی کہتے ہیں میں خواہ مخواہ. بھائی آپ کا کیا ہے؟ ووٹ جو ہے عمران خان کا ہے، عمران خان کو لوگوں نے منتخب کیا، انہوں نے وزیر اعلیٰ کے لیے ایک نیا بندہ نامزد کیا جس کا وہاں پر ووٹنگ ہو گئی اور وہ چیف منسٹر بن گئے. اب اس کے بعد حلف لینا ہے. آپ چلے ہو جی کہ گورنر نے تسلیم نہیں کیا. بھائی آپ کو گورنر ہو، آپ کی جماعت کا کوئی گورنر ہے. گورنر نے نہ تسلیم کرنا ہوتا ہے نہ ریجیکٹ کرنا اس کے پاس. جب کوئی استعفیٰ دیتا ہے تو وہ مؤثر ہو جاتا ہے کہ اس نے استعفیٰ دے دیا، بس سیٹ خالی ہوگی. اسی طرح ہائی کورٹ کے اندر یا سپریم کورٹ کے اندر ججز بھی استعفیٰ دیتے ہیں تو اسی طرح ختم ہوتا ہے. تھینک یو.